अस्सलाम वालेकुम। बड़ी हैरत हुई आज। आज बेचारा जो हमारा मोर्रख था, जो पाकिस्तान की तारीख लिखा करता था, वो पहले तो दांतों तले उंगलियां दबाए हुए पाया गया। फिर एकदम से बैठा बैठा बेहोश होने लगा, तो उसके ऊपर पानी के छिट्टे मार के उससे पूछा कि भाई क्या मसला हुआ है। तो कहता है ये क्या हो रहा है हमारे मुल्क में, ऐसा तो कभी हमारी तारीख में नहीं हुआ, ये हमारे मुल्क के साथ हो क्या रहा है आखिरकार। वो कहने लगा कि अभी तक तो यही लिखता आया था पूरे मुल्क की तारीख में कि फलाने वजीर की दिल का मसला हो गया, इलाज इंग्लिस्तान में होगा, फलाने की कमर के फलाने एक्स वजीर आजम के मोरे हिल गए, इलाज बाहर होगा, फलाने की निक्की सी सर्जरी करनी है तो 50 रुपए के स्टाम्प पे लिख लिखा के वो मुल्क से बाहर इलाज होगा। फिर उसके बाद मुल्क में तो सिर्फ आती थी वो पार्सल शुदा मैयतें। तो अब ये कैसा कोई टीपू सुल्तान की नस्ल का क्या मर्द मोमिन मिल गया, ये कौन टीपू सुल्तान की नस्ल से पाकिस्तान को मिल गया जो ये कहता है कि सारी उम्र जेल में रह लूंगा लेकिन गुलामी कबूल नहीं करूंगा। इमरान खान किस मिट्टी के बने हो, ना झुकते हो ना तुम बिकते हो, ऊपर से इनको जख्म भी देते हो और ऊपर से नमक भी छिड़कते हो। क्यों ना जाए कुर्बान तुम पे तुम्हारी कौम, क्यों ना वारी वारी जाए तुम्हारी कौम तुम पे। और तो और मोरिक ने यह भी कहा कि वो तो जेल में बैठ के भी इलेक्शन जीत गया। इलेक्शन से याद आया, बहुत ही खूबसूरत बात की है आज मोहम्मद अफजल साहब ने, वो एक्स ईसीपी के जो चेयरमैन थे, उन्होंने आज बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि अगर 40 साल सियासत के बाद भी अगर इंसान की ये ख्वाहिश है कि मेरा मुखालिफ अव्वल तो सामने ही ना हो और अगर हो तो जेल में हो, तो लानत है ऐसी सियासत पे। सर सियासी आप खुदकुशी कर चुके हैं, अब आपका आपके बच्चों, मोरिक भी कहता है नहीं लिखूंगा उनके किस्से, नहीं लिखूंगा उनके कसीदे जो मुल्क की इज्जत लूट के खा गए, जो अपनी गैरत की जिनको फिक्र नहीं है, जो तोशा खाना से हर चीज, नारियल खाने की चीजें तक चुरा चुरा के उठा के ले गए, BMW गाड़ियां चुरा ली, क्या कुछ कितनी तो घड़ियां उठा के ले गए, और जिसने एक लीगल थ्रू प्रॉपर चैनल प्रॉपर पेपर वर्क के थ्रू काम किया उसको तुमने बेईमानी से, अपनी छल फरेबी से, अपनी जालसाजी से तुमने उसको जेल में डलवाया, और जेल में भी अपनी पावर ट्रिप यूं दिखाने की कोशिश कर रहे हो कि तुमने उसको C कैटेगरी दी। लेकिन पता है वो जेल में क्या कर रहा है, वो अल्लाह से हम कलाम है, क्योंकि वो कहता है या का नाबुदो व या का नस्तईन, वो अल्लाह की इबादत कर रहा है। तुमने उसके साथ ये जुल्म किया है कि उसके जेल के सेल में एक जानमाज तक पूरा बिछाने की जगह नहीं है, उसको वजू की सहूलत मैसर नहीं है। तुम क्या जानो, वो तो तयम्मुम करके भी नमाज पढ़ लेगा, लेकिन वो नमाज पढ़ेगा, लेकिन इस हालत में अपने रब से कितना करीब है। और रब ने अपनी जब मदद का वादा किया होता है ना, तो अल्लाह की मदद आके रहती है। आप लोगों को अपनी खैर मनानी पड़ेगी, क्योंकि आपका सियासी करियर जो है ना वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया है। अब आप लोग, मेरा नहीं ख्याल कि आप लोग पाकिस्तान की आवाम को ये आपकी मुसल्लत शुदा हुकूमत नामंजूर है, आपकी नस्लें नामंजूर है, आपकी अगली नस्लों को ना कोई और प्रोफेशन, आप लोग ये क्या करते थे ना, मोरिख तो यही लिखता आया है, हमारा तारीख में यही लिखता आया है कि वालिदैन जो है वो मुल्क पे हुकूमत करते हैं, और उस दौरान जो है बच्चे जो है मुल्क से बाहर तालीम हासिल कर रहे होते हैं। जब उनके क्या कहते हैं उसका वक्त आता है, खाई कमाई का वक्त आता है, कमाने का वक्त आता है, तो वो मुल्क वापस आ जाते हैं, टूटी फूटी पर्चियां पकड़ के तकरीरें करते हैं, अपने बैंक बैलेंसेस बनाते हैं, मुल्क के गरीब का खून चूसते हैं, और फिर उसके बाद अपनी रिटायरमेंट की जिंदगी गुजारने फिर से बाहर मुल्कों में चले जाते हैं। अब वो वक्त गुजर गए, अब ये कौम जाग चुकी है। अब तो तारीख भी बदल रही है इस मुल्क की। पहले सनफे आहन जो थी वो टीवी पे आया करती थी, हर घर से भुट्टो निकला करता था। अब आजकल हर घर से सनफे आहन निकलती है। वो सनफे आहन ये कहती है कि मुझे मेरे बच्चों का मुस्तकबिल अजीज है, मुझे मेरे मुल्क पे काबिज लोगों के बच्चों का मुस्तकबिल अजीज नहीं है। मुझे दुश्मन के बच्चों को नहीं पढ़ाना, मुझे अपने बच्चों को पढ़ाना है, मुझे अपने बच्चों का मुस्तकबिल अजीज है, मुझे अपने बच्चों से प्यार है, और मेरे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए जो सीना तान के गैरतमंद इंसान खड़ा है, मुझे उससे प्यार है। इमरान खान इस कौम के लिए एक रोशन मिसाल बन चुका है। ये हमने कभी हमारे मुल्क की तारीख ने कभी ऐसे इस किस्म का, खुशकिस्मती है इस मुल्क की जो हमें इस किस्म का लीडर मिला, जो हमें गैरत का सबक देता है, जो हमें कहता है कि जब मैं नहीं हटा, मैं डटा हूं महाज पे, तो हम कैसे पीछे हट जाएं। जब वो अपने वादे पे कायम है तो हम कैसे पीछे हट सकते हैं। हमने तो हकीकी आजादी का हल्फ लिया था उससे, तो वो उसको जिस तरीके से, जिस हालत में रखो, गर्मी में एक पंखे में रखो, वो मर्द मोमिन है, वो मर्द मोमिन है। ये दुनियावी चीजें उसके लिए कुछ नहीं। तुम लोगों ने उसके घर को तहस नहस कर दिया, तुम लोगों ने उसका घर तोड़ दिया। यानी एक इंसान, आपके मुल्क का एक एक्स प्राइम मिनिस्टर
اور ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر اگر اس پہ، اور توشہ خانہ، چلو اگر آپ نے، اگر اول تو وہ گھٹیا اور بوگس کیس اور جال بازی سے، جال سازی سے وہ کیس اس پہ اوپر دائر کیا، اور یہ جو تاریخیں ڈیلے کرنے کا، یہ صرف آپ کو یہ دکھانا ہے. خان صاحب نے پہلی دفعہ جب آپ نے خان صاحب کو اغوا کیا تھا تو اس وقت ہی خان صاحب نے یہ کہہ دیا تھا کہ اس اغوا کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ مجھ پہ اپنی پاور دکھائیں اور مجھے یہ دکھائیں کہ دیکھو ہم تمہیں کنٹرول کر سکتے ہیں. وہ تو آج بھی سینہ ٹھوک کے سامنے کھڑا ہے اور وہ کہہ رہا ہے میں نے غلامی قبول نہیں کرنی. تم نے یہ سی کیٹیگری دی ہے، تم اس کو ڈی بھی کر لو گے. ہاں ہم تکلیف میں ہیں لیکن وہ مرد مومن مطمئن ہے. تو ہمارے پاس تو اس کے علاوہ کوئی، اس پوری قوم کے پاس تو اس کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں ہے کہ ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ ہم نہ باز آئیں گے محبت سے، جان جائے گی اور کیا ہوگا. یہ جو آپ نے ظلم و فسطائیت کے اور بربریت کے جو پہاڑ کھڑے کیے ہوئے ہیں اور تاریخیں رقم کر رہے ہیں، یہ آپ کا حسد ہے نا. آپ جلتے ہیں نا، آپ کو افسوس ہوتا ہے نا کہ اتنی عزت ہمیں کیوں نہیں ملی. ایک ایسے یہ کیسے کل کا آ گیا، اس کے تو نہ خاندان میں نہ آباء و اجداد میں کسی نے سیاست کی. ہم اور اسی سیاستوں والے، ہم جائیدادوں والے، ہم بینک بیلنسوں والے، ہمارے تو سوئس بینکس کے اکاؤنٹ نہیں ختم ہوتے. ہم پتہ نہیں، ہمارے تو جدی پشتی جو تھے گھر والوں نے حکومتیں کی ہیں، نسلوں کے غلام ہیں یہ پاکستانی. پھر اچانک آج پاکستانی قوم کی ہمت کیسے ہو گئی کہ ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتی ہے اور ایک نئے انسان سے اتنا پیار کرتی ہے. آپ جلتے ہیں نا، حسد ہے نا یہ. ورنہ کوئی جواز نہیں بنتا کسی کا گھر بلا وجہ تہس نہس کرنے کا، کوئی جواز نہیں بنتا. اگر چلے مانا آپ سچ پہ ہیں، مانا کہ وہ کیس سچ ہے، تو پھر فیئر ٹرائل کیوں نہیں؟ کیوں کسی سے ملنے نہیں دینا؟ کیا کیا اس نے؟ دہشت گردی کی ہے، ملک کے راز چرائے ہیں، ملک کے ساتھ غداری کی ہے. اپنے گریبانوں میں جھانکیں تاکہ آپ کو پتا چلے ملک کا حقیقی غدار ہے کون. میرا نہیں خیال کہ آپ کو قوم اتنی پسند بھی کرتی ہے کہ آپ ریٹائرمنٹ کے بعد کبھی پاکستان میں رہ پائیں گے. آپ کی منزل تو وہی ہے جہاں پہ آپ کا پورا خاندان آلریڈی جمع ہے. نواز شریف بھائی کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے بھی اس ملک میں نہیں آتا. کیوں نہیں آتا؟ یہی حال ان کے باقی خاندان کا بھی ہونے والا ہے. آپ لوگوں کو نہیں، آپ لوگ نامنظور، آپ کی نسلیں نامنظور، آپ کی پچھلی نسلیں نامنظور، آپ کی اگلی نسلیں نامنظور. مورخ گواہ ہے اس بات کا کہ تاریخ تو ہمیشہ صرف بہادروں کو یاد رکھتی ہے. یزید تھا، حسین ہے، جو حق کے لیے ڈٹ گیا وہی فلاح پا گیا. تو اب ہم نے بھی ہے یہ ٹھانی، عمران خان سے وفا ہوگی اور سر عام ہوگی. ہم نے سر اٹھا کے جینا ہے. ہمیں ایک غیور لیڈر ملا ہے. ہمارا مان، ہمارے پاکستان کی شان عمران احمد خان نیازی ہے. اور یہ جو حقیقی آزادی کا جو قافلہ چلا تھا، یہ جس کی جنگ میں ہم پچھلے 1.5 سال سے ہم فسطائیت کے خلاف ڈٹ کے کھڑے ہیں، اس کا فاتح وہ جیت چکا ہے. آپ مانے یا نہ مانے، لیکن کہیں نہ کہیں آپ کے دل میں آپ کو یہ بات پتا ہے، آپ یہ بات مانتے ہیں کہ آپ ہارے ہوئے ہیں. آپ کے یہ جو ٹیکٹکس ہیں، یہ ظلم و بربریت کے جو ٹیکٹکس ہیں، اور جو آپ نے ایک فسطائیت ایک عام انسان کے اوپر جس لیول کی ظلم و بربریت شروع کی ہوئی ہے، یہ آپ کی ہار ہے، یہ آپ کی شکست ہے، یا آپ اپنی شکست کو اپنے ایگو میں لپیٹ رہے ہیں. اس جنگیں اس طرح سے نہیں جیتی جاتی. آپ پتہ نہیں کیا جیتنا چاہ رہے ہیں، لیکن عمران خان کی حکمرانی اس پاکستانی عوام کے دلوں پہ ہے. اگلی منزل حقیقی آزادی. پاکستان زندہ باد.